अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने अली शान है, जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है। सुबहान अल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। सही बुखारी में सहल बिन साद रज़ी अल्लाहु अन्हु से मरवी है, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मेरे लिए इस चीज का ज़मन हो जाए, वो इसके जबड़ों के दरमियान में है, यानी जुबान का, और इसका जो इसके दोनों पाँव के दरमियान में है, यानी शर्मगाह का, मैं इसके लिए जन्नत का जामिन हूँ। यानी जुबान और शर्मगाह की मामूनात से बचने पर जन्नत का वादा है। सही बुखारी में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा अल्लाह ताला की खुशनुदी की तरफ बोलता है, इसकी तरफ तवज्जो भी नहीं करता, यानी ये ख्याल भी नहीं करता कि अल्लाह ताला इतना खुश होगा, अल्लाह ताला इसको दर्जों बुलंद करता है। सुभान अल्लाह। और बंदा अल्लाह ताला की ना खुशी की बात बोलता है, इसकी तरफ ध्यान से नहीं डरता, यानी इसके ज़हन में ये बात नहीं होती कि अल्लाह ताला इससे इतना नाराज़ होगा, इस कलमे की वजह से वो जहन्नम में गिर सकता है। बुखारी मुस्लिम की एक रिवायत में है कि जहन्नम इतनी गहरी में गिरता है, इतनी गहराई में जहन्नम की वो गिरता है कि मशरिक और मगरिब के फासले से भी ज्यादा गहराई होती है। तिरमिज़ी बिन माजा ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रवायत की, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो चीज इंसान को सबसे ज्यादा जन्नत में दाखिल करने वाली है, वो तकवा और हुस्न खलक है। जो चीज इंसान को सबसे ज्यादा जहन्नम में ले जाने वाली है, वो दो जोफदार हकल चीजें हैं, यानी मुंह और शर्मगाह। इमाम तिरमिज़ी फरदामी बहकी ने अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु से रवायत की, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो चुप रहा इसने नजात पाई। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की, नजात क्या है? अरशाद फरमाया, अपनी जुबान पर काबू रखो, तुम्हारे घर तुम्हारे लिए गुंजाइश रखे, यानी बेकार इधर उधर ना जाओ, और अपनी खता पर गिरहा करो। तिरमिज़ी ने अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाहु अन्हु से रवायत की, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इब्ने आदम जब सुबह तो उठता है, तमाम अज़ा ज़ुबान के सामने आजिज़ाना ये कहते हैं, खुदा कि तू खुदा से डर के हम सब तेरे साथ वाबस्ता हैं। तू सीधी रहे तो हम भी सीधे रहेंगे, तो टेढ़ी रहे तो हम भी टेढ़े हो जाएंगे। इमाम मालिक अहमद ने हज़रत अली बिन हुसैन से इब्ने माजा ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु ने और तर्ज़मी बहकी ने दोनों से रवायत की, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी के इस्लाम की अच्छाई में से ये है कि ला यानी छोड़ दे, यानी शख्स कार आमद ना हो, इस पर ना पड़े, ज़ुबान और दिल जो रोह को बगैर बातों की तरफ मतवज्जा करे। तिरमिज़ी ने सुफियान बिन अब्दुल्ला सखफी रज़ी अल्लाहु अन्हु से रवायत की, कहती हैं कि मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, सबसे ज्यादा किस चीज का मुझे खौफ है, यानी किस चीज का जरूर का ज्यादा अंदेशा है? हुजूर ने अपनी जुबान पकड़कर फरमाया, ये है। बहकी ने शुहेबुल ईमान इमरान बिन हतान से रवायत की, कहते हैं, अबू जर के पास गया, इन्हें काली कमरी ओढ़े देखा, मस्जिद में तन्हा बैठे देखा। मैंने कहा, अबू जर, ये तन्हाई कैसी? उन्होंने कहा, मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि तन्हाई अच्छी है, बुरे हमनशीन से हमनशीन साले तन्हाई बेहतर है। अच्छी बात बोलना खामोशी से बेहतर है, और बुरी बात बोलना चुप रहना बेहतर है। बहकी ने इमरान बिन हुसैन से रवायत की, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सकूत पर हदीस बहकी ने अबू ज़र से रवायत की, कहते हैं, मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मुझे वसीयत फरमाइए। अरशाद फरमाया, मैं तुमको तकवा की वसीयत करता हूँ कि इसमें तुम्हारे सब काम आरास्ता हो जाएंगे। मैंने अर्ज की, और वसीयत फरमाइए कि तिलावत कुरान
اور ذکر اللہ کا لازم کر لو، اس کی وجہ سے تمہارا ذکر آسمان میں ہوگا اور زمین میں تمہارے لیے نور ہی نور ہوگا۔ سبحان اللہ۔ میں نے کہا اور وصیت فرمائیے۔ ارشاد فرمایا مایا زیادتی خاموشی کو لازم کر لو، اس سے شیطان دفع ہو جائے گا اور تمہیں دین کے کاموں میں مدد دے گا۔ میں نے عرض کی وصیت کیجئے۔ فرمایا زیادہ ہنسنے سے بچو، یہ دل کو مردہ کر دیتا ہے اور چہرے کے نور کو بھی دور کر دیتا ہے۔ میں نے کہا اور وصیت کیجئے۔ فرمایا حق بولو اگرچہ کڑوا ہو۔ میں نے کہا اور وصیت کیجئے۔ فرمایا اللہ کے بارے میں ملامت کرنے والے کسی کی ملامت سے نہ ڈرو۔ میں نے کہا اور وصیت کیجئے۔ فرمایا تم کو دوسرے لوگوں سے روک کے وہ چیزیں جو تم پر اپنے نفس سے جانتے ہیں، یعنی جو اپنے عیوب کی طرف سے نظر رکھیں گے دوسروں کے عیوب میں نہ پڑیں گا، اور کام کی بات یہ ہے کہ اپنے عیب پر نظر کی جائے تاکہ اس سے زائل کرنے کی کوشش کی جائے۔ بہقی نے ان سے روایت کی، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابو ذر کیا میں تم کو ایسی دو باتیں نہ بتاؤں جو پیٹھ پر ہلکی ہیں میزان میں باری ہیں؟ انہوں نے کہا ارشاد فرمائیے زیادہ خاموش رہنا، خوش اخلاقی، قسم اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تمام مخلوقات نے اس کی مثل پر عمل نہیں کیا، یعنی اس کی مثل کوئی چیز نہیں جس پر عمل کیا جائے۔ امام مالک نے اسلم سے روایت کی ایک دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اپنی زبان پکڑ کر کھینچ رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کی کیا بات ہے؟ اللہ پاک کی مغفرت کرے۔ حضرت صدیق اکبر نے فرمایا اس نے مجھے محلک میں ڈالا ہے۔ امام احمد بہقی رضی اللہ عنہ نے عیادت بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے لیے 6 چیزوں کے ضمن ہو جاؤ، میں تمہارے لیے جنت کا ذمہ دار ہوتا ہوں۔ جب بات کرو سچ بولو، جب وعدہ کرو اسے پورا کرو، جب تمہارے پاس امانت رکھی جائے اسے ادا کرو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اپنی نگاہیں نیچی رکھو، اپنے ہاتھ کو روک کے رکھو، یعنی ہاتھ سے کسی کو ایز نہ پہنچاؤ۔ ترمذی نے عبداللہ بن مسعود سے روایت کی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا مومن نہ تن کرنے والا ہوتا ہے، نہ لعنت کرنے والا، نہ فحش بکنے والا بےہودہ ہوتا ہے؟ ترمذی نے ابن بن روایت کی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مومن کو یہ نہیں چاہیے کہ لعنت کرنے والا ہو۔ صحیح مسلم میں ابو در رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہتی ہیں میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے جو لوگ لعنت کرتے ہیں وہ قیامت کے دن نہ گواہ ہوں گے نہ کسی کی سفارشی۔ ترمذی ابو داؤد سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ سے روایت کی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کی لعنت و غضب اور جہنم کے ساتھ آپس میں لعنت نہ کرو۔ ابو داؤد رضی اللہ عنہ سے روایت کی میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا جب بندہ کسی چیز پر لعنت کرتا ہے تو وہ لعنت آسمان کو جاتی ہے، آسمان کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور زمین پر اتاری جاتی ہے، اس کے دروازے بھی بند کر دیے جاتے ہیں، پھر دانے پائے جاتے ہیں، جب کہیں راستے نہیں پاتی تو اس کی طرف آتی ہے جس کی طرف لعنت بھیجی گئی ہو اور اسے اس کا حق دار پاتی ہے، اس پر پڑتی ہے نہ کہ بھیجنے والے پر آ جاتی ہے۔ ترمذی ابو داؤد نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ ایک شخص کو چادر کی ہوا کے تیز جھونکے لگے، اس نے ہوا پر لعنت کی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لعنت نہ کرو، وہ خدا کی طرف سے بامور ہے۔ جو شخص ایسی چیزوں پر لعنت کرتا ہے جو اس کی اہل میں نہ ہو تو لعنت اسی پر لوٹ کر آتی ہے۔ استغفر اللہ۔ ترمذی نے ابو رضی اللہ عنہ سے روایت کی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا گالی نہ دو جبکہ دیکھو کہ تم بری لگتی ہے تو یہ کہو اے الہی میں اس کی خیر کا سوال کرتا ہوں جو کچھ اس کی خیر میں ہے، جس خیر کا اسے حکم ہو، اس کی شر سے پناہ مانگتا ہوں جو کچھ اس کی شر میں ہے، اس کی شر سے جس کا اسے حکم ہوا۔ اللہ تعالی ہمیں گالی گلوچ غیبت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔